جانیا گنبد سہانا یاد آتا ہے۔ اگر آپ بولیں گے انشاءاللہ تو میں پڑھ لوں گا، مجھے معلوم ہے۔ سنہری سنہری جالیا گنبد سہانا یاد آتا ہے۔ سنہری جالیا گنبد سہانا یاد آتا ہے۔ ہمیں رہ کے آقا کا مدینہ یاد آتا ہے۔ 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 جھماجھم جھماجھم نور کی برسات تھی اور سامنے خضرا۔ جھماجھم نور کی برسات تھی اور سامنے خضرا۔ جھماجھم نور کی برسات تھی اور سامنے خضرا۔ سامنے خضرا۔ رسول پاک کو نعتیں سنانا یاد آتا ہے۔ رسول پاک کو نعتیں سنانا یاد آتا ہے۔ مدینہ یاد آتا ہے۔ جتنے حضور کے دیوانے ہیں اور کبھی تو سبز گنبد کا اجالا ہم بھی دیکھیں گے، ہمیں بلوائیں گے آقا مدینہ ہم بھی دیکھیں گے۔ بہت مشہور شاعر احمد الفتح فیض آبادی وہ وہاں گئے مدینہ شریف اور اپنی یادیں بتا رہے ہیں۔ شعیب بھائی ایک شعر پڑھتا ہوں۔ حدود مسجد نبوی میں چلنا بیٹھنا اٹھنا۔ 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 کبوتر کو وہاں دانا کھلانا یاد آتا ہے۔ کبوتر کو وہاں دانا کھلانا یاد آتا ہے۔ جس کو حضور کے مدینے سے پیار ہے وہ کہے مدینہ یاد آتا ہے۔ مدینہ ارے مومن کی شان ہے ایک مسکرانا۔ مسکرا کے پڑھو، حضور سن رہے ہیں، کوئی سنے نہ سنے مدینے سے آقا سن رہے ہیں۔ ذرا محبت سے مدینہ یاد آتا ہے۔ کیا بات ہے یار، سبحان اللہ۔ ویسے آپ کی کرسیاں تو گرم ہو گئی ہوں گی لیکن میں آپ کا مہمان ہوں، میں گزارش کروں گا آگے آپ آگے آ جائیں گے تو میرے ساتھ آپ بھی حضور کی نعت پڑھیں گے انشاءاللہ۔ کتنے سمجھدار آدمی، آ جاؤ میرے بھائی آ جاؤ۔ اللہ سلامت رکھے، خوش رہو میرے بھائی۔ دیکھو کتنا اچھا سے لوگ سن رہے ہیں۔ ایک بار جتنے لوگ بیٹھے باواز بلند حضور کو پکار کے کہیں گے مدینہ یاد آتا ہے۔ مدینہ یاد آتا ہے۔ وہ جس خوشبو سے آقا کو صحابہ ڈھونڈ لیتے تھے، وہ جس خوشبو سے آقا کو صحابہ ڈھونڈ لیتے تھے، وہ جس خوشبو سے آقا کو صحابہ ڈھونڈ لیتے
खुशबूदार आका का पसीना याद आता है, वो खुशबूदार आका का पसीना याद आता है, मदीना याद आता है, मदीना याद आता है। अल्लाह बरकत दे। एक शेर और पढ़ता हूँ, कह दे सुभान अल्लाह। अमीरान जहां जब ईद के दिन इत्र मलते हैं, अमीरान जहां जब ईद के दिन इत्र मलते हैं, बड़ा सा बड़ा महंगा इत्र मंगा करके ईद के दिन कपड़ों पर लगाते हैं और निकलते वहीं पर गरीब क्या याद करता है। शेर पढ़ता हूँ, मुझे उम्मीद एक नारा लगेगा इंशाअल्लाह, कह दें सुभान अल्लाह। अमीरान जहां जब ईद के दिन इत्र मलते हैं, अमीरान जहां जब ईद के दिन इत्र मलते हैं, अमीरान जहां जब ईद के दिन इत्र मलते हैं, गरीबों को मोहम्मद का पसीना याद आता है, गरीबों को मोहम्मद का पसीना याद आता है, गरीबों को मोहम्मद का पसीना। मैं बहुत बड़े गांव में आ गया हूँ मुफ्ती साहब, बड़ा पैसा लेके जाऊंगा, कह दो सुभान अल्लाह। अल्लाह सलामत रखे। पूछ लीजिए आसिफ भाई से, इनका जब फोन गया, अल्लाह इनकी उम्रों में बरकतें अता फरमाए। मैं एक शेर और पढ़ता हूँ और फिर वही आपका फरमाइश कलाम, कह दें सुभान अल्लाह। मैं इस लायक न था अहमद की जाता उनके रोज़े पर, मैं इस लायक न था अहमद की जाता शहर तैबा में, मैं इस लायक न था अहमद की जाता शहर तैबा में, मैं इस लायक न था अहमद की जाता शहर तैबा में, मगर सरकार का फिर भी बुलाना याद आता है, मगर सरकार का। बुजुर्गों से कोई शिकायत नहीं है, जो लोग नौजवान हैं सीधा हाथ उठा के बुलंद आवाज में कहेंगे मदीना याद आता है। अल्लाह सलामत रखे, अल्लाह सलामत रखे। जी भाई, अच्छा अभी सुनो मेरे भाई। मदीना याद आता है, मदीना याद आता है, बक़िए पाक से जब गुंबदे खजरा नजर आता, बक़िए पाक से जब गुंबदे खजरा नजर आता, बक़िए पाक से जब गुंबदे खजरा नजर आता, कलामे आला हजरत गुनगुनाना याद आता है, मदीना याद। हाशिम भाई, आपके चैनल पर बहुत सारे लोग जुड़े हैं, अभी कुछ हुआ तो फोन पर फोन आने लगे। अभी नौजवानों को दिखाओ कि यहाँ के लोग हुजूर से कितनी मोहब्बतें करते हैं, जरा मोहब्बत से मदीना याद आता है। अब जिस कलाम के लिए मुझे बुलाया गया है, आसिफ भाई ने बुलाया है, उसी कलाम की फरमाइश पढ़ के अपनी जगह ले लूँ, ठीक है? कह दें सुभान अल्लाह।